नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहिस समीइल अलीम मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बी यस्सिर व ला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर। सूरह आले इमरान की आयत नंबर 116 से 120 तक हमने पढ़ना था। ये शायद 121 लिखा हुआ है, चलें देखते हैं। इन्नल्लज़ीना, बेशक जो लोग, अल्लज़ीना इसम मौसूल है, जो जमा के लिए आता है। अल्लज़ी एक के लिए आता है, वो जो, दो के लिए अल्लज़ानी, और फिर दो से ज्यादा के लिए अल्लज़ीना। इन्नल्लज़ीना, बेशक वो लोग जो के कफरू, काफिर हुए या जिन्होंने कुफर किया। इन्नल्लज़ीना कफरू, बेशक जिन लोगों ने कुफर किया, लन तुगनिया, हरगिज नहीं टाल सकेंगे या हरगिज नहीं काम आएंगे, हरगिज नहीं कफायत करेंगे। लन का लफ्ज जो है ये फ्यूचर के लिए मुकम्मल नफी के लिए आता है। हरगिज नहीं, यूं कह लें कि काम नहीं आएंगे, अनहुम, उनसे या उनके, अमवालुहुम, उनके माल, मालूम की जमा अमवाल, उनके माल काम नहीं आएंगे या उनके माल जो हैं वो उनके लिए काफी नहीं होंगे। वला, और ना, औलादुहुम, उनकी औलाद, मिनल्लाही, अल्लाह के अजाब से, क्योंकि शुरू में लिखा हुआ है टाल नहीं सकेंगे, तो फिर उसका मतलब हम यूं बनाएंगे कि अल्लाह के अजाब को नहीं टाल सकेंगे ये चीज, माल और औलाद, शयन कुछ भी। व उलाइका, और यही लोग, अस्हाबुन्नार, आग वाले हैं, दोजख वाले हैं, अहले जहन्नुम हैं। हम वो, फीहा, उसमें, खालिदून, हमेशा रहने वाले हैं। खालिदून, हमेशा रहने वाला, खालिदूना उसकी जमा है। हम फीहा खालिदून, वो उसमें हमेशा हमेशा रहेंगे। मसलू, मिसाल, मा जो, युनफिकूना, वो खर्च करते हैं, फी हाज़िल हयात दुनिया, हयात दुनिया, दुनिया की जिंदगी, ये मुरक्कब इजाफी होता है। हयात के नीचे जेर क्यों आया? फी की वजह से, हरफ जर की वजह से। हाज़िही, इस दुनिया की जिंदगी में, फी हाज़िहिल हयात दुनिया, इस दुनिया की जिंदगी में, का मसली, जैसा कि मिसाल हो, रीहिन, हवा की, कमसली रीहिन, हवा की मिसाल की तरह है। एक रियाह होती है, वो खुशगवार हवा होती है। एक रीहिन, सख्त सर्दी वाली हवा, तुंद हवा। फीहा, के उसमें, सिर्रुन, सख्त सर्दी हो, काला हो। असाबत, असाबा युसीबु, पहुंचना, असाबत वो जा पहुंचे, चूंकि मुन्नस है तो असाबा से असाबत बन गया। फिल माजी का अगर आप करें तो असाबा, असाबा, असाबू, असाबत, मुन्नस हो गया। वो जा पहुंचे, हर्स कौमिन, एक कौम की खेती पर, ऐसे लोगों की खेती पर, ज़लमू, के उन्होंने जुल्म किया या वो जालिम थे, अंफुसहुम, अपने आप पर, उन्होंने जुल्म किया अपने आप पर, अपने नफ्सों पर। इंसान जब कोई गुनाह करता है तो वो फिर जुल्म दूसरों पे नहीं होता, वो अपनी जात पे ही जुल्म करता है, अपने आप को ही जहन्नुम का ईंधन बनाता है। जैसा कि शिर्क को कहा गया ना, इन्न शिर्क लजुल्मुन अज़ीम, शिर्क एक अजीम जुल्म है। उन्होंने जुल्म किया अपने ही नफ्सों पर, अपने आप पर। फ़अहलकतहु, तो वो उसे तबाह कर डाले। फा, तो, अहलकत,
तबाह कर दे। कौन तबाह करने वाला कौन है? वो जो हवा है, इसलिए मुन्नस आया। हु की ज़मीर किसके लिए है? उसको तबाह कर डाले जो खेती है। हु का लफ्ज खेती के लिए, अहलकत तो हलाक कर दे हु उसको, वमा और नहीं, ज़ालमा कुछ जुल्म किया, हम उन पर, अल्लाह ने उन पर कोई जुल्म नहीं किया। अल्लाह फाइल है, ज़ालमा जुल्म किया हम उन पर, वलाकिन और लेकिन, अनफुसहुम अपने नफ्सों पर, अपने आप पर, अपनी जानों पर, यज़लिमून वो जुल्म कर रहे थे। उनका जुल्म अपने ऊपर था, अल्लाह उन पे जुल्म नहीं कर रहा था। या अय्युहल्लज़ीना ऐ वो लोगो जो आमनू ईमान लाए हो, ला तत्तखिजू ना तुम बनाओ, इत्तखज़ा यत्तखिजू इत्तिखाजुन क्या होता है? बनाना। ये असल में क्या था? तत्तखिजूना तुम बनाते हो या बनाओगे, फेल मुजारे हाजिर का सीगा, फिर इसका नून ड्रॉप हो गया, ला तत्तखिजू ला की वजह से, ना तुम बनाओ, बितानतन राजदान, दिली दोस्त। ये लफ्ज बतन से है। बतन किसको कहा जाता है? पेट को। और हजरत मरियम की वालदा ने कहा था ना, माफी बतनी मुहर्ररा, जो मेरे पेट में है मैं उसे आजाद करती हूँ अल्लाह के लिए। तो ये बितानतन का मतलब है, क्योंकि बतन पेट को कहते हैं, और पेट में छुपी हुई जो चीज होगी वो क्या होगा? वो राज, छुपी हुई बातें। जैसे कहते हैं ना, इसके पेट में तो कोई बात रहती नहीं है, तो वो जो राज होते हैं वो भी इंसान के अंदर ही होते हैं। बितानतम मिन दूनिकुम, राजदान ना बनाओ, मिन दूनिकुम अपने सिवा, अपने सिवा यानी मुसलमान राजदान ना बनाएं, दिली दोस्त ना बनाएं, कल्बी ताल्लुक ना रखें, किससे? मिन दूनिकुम अपने सिवा किसी भी गैर मुस्लिम से। क्यों? इसलिए कि ला यालूनकुम नहीं वो कोताही करते, नहीं वो कोई कमी करते। आला यालू होता है कमी करना, कोताही करना। ला यालूनकुम नहीं वो कोताही करते, हुम तुम्हें, खबाला तबाह करने में, खराब करने में, तुम्हारी तबाही में, तुम्हें तबाह करने में वो कोई कमी नहीं छोड़ते। खबाला कहते हैं ऐसी बुराई, ऐसी खराबी जो सोच, अकल और राय पे असरअंदाज होती है। जाहिर है जो दिली दोस्त आपका होता है वो भी आपकी सोच पे असरअंदाज होता है। ला यालूनकुम खबाला वो तुम्हें खराब करने में कोई कमी नहीं छोड़ते। वद्दू वो चाहते हैं, वद्दा या वद्दू, वद्दुन क्या होता है? मुअद्दत से ये लफ्ज है, चाहना, मोहब्बत करना, दिली ख्वाहिश रखना। वद्दू वो चाहते हैं, मा अनित्तुम वो कुछ जिससे तुम्हें तकलीफ पहुंचे, माँ जो के, अनित्तुम अनित्ता होता है किसी मुसीबत और दुख में डालना, मुश्किल में, शदीद तकलीफ में मुब्तला करना। जैसे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में नहीं आता, अजीजुन अलैहि मा अनित्तुम, बहुत गुरां गुजरता है उस पर, मा अनित्तुम कि तुम तकलीफ में पड़ो, कि तुम्हें कोई तकलीफ पहुंचे। देखें अब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में कुरान में ये आता है अजीजुन अलैहि मा अनित्तुम, और इनके बारे में क्या आता है? मुनाफिकीन के बारे में वद्दू मा अनित्तुम, ये चाहते हैं कि तुम तकलीफ में पड़ो, मा अनित्तुम। अद यकीनन, बादाती जाहिर हो चुकी है, बादा यबदाउ बिला इरादा जाहिर करने को कहते हैं। बादातिल बागजाउ जाहिर हो चुका है बुग़्ज़, या जाहिर हो चुकी है दुश्मनी, मिन अफवाहिहिम उनके मुंह से,
वमा और जो तुख्फी छुपाते हैं या छुपाए हुए हैं, अख्फा यख्फी का मतलब होता है छुपाना, खुफिया से, सुदूरहुम उनके सीने, और जो कुछ उनके सीने छुपाए हुए हैं, अकबर वो तो इससे भी ज्यादा बड़ा है। कुछ दुश्मनी, कुछ बुग़्ज़, कुछ नफरत तो उनके मुंहों से जाहिर हो जाती है, जो उनके दिलों में छुपा हुआ है वो तो इससे भी बड़ा है, इससे भी ज्यादा है। कद बय्यना, तहकीक हमने बयान कर दी हैं। कद जो जब लगता है ना वो माजी करीब के लिए लगता है। बय्यना लकुम तुम्हारे लिए, बयान कर दिया हमने तुम्हारे लिए, लकुमुल आयाती वाज़े निशानियां, वाज़े आयात, इन अगर कुंतुम हो तुम, ताक़िलून अकल रखते, समझ बूझ रखते। इन शर्तिया है, अगर तुम्हें अकल हो, अगर तुम्हें कुछ समझ हो, अगर तुम समझ बूझ रखते हो तो हमने तुम्हारे लिए वाज़े आयात बयान कर दी है। अकल का जो लफ्ज है ना, इसका मतलब होता है बांधना, बांध के रखना। जैसे वो है ना कि किसी, अगर कोई अपने घोड़े को या अपने किसी भी जानवर को बांध के भी ना रखे और कहे कि मैंने अल्लाह पे तवक्कुल किया हुआ है, तो फिर उसे क्या कहा जाएगा? इक़िलहा, इक़िलहा, इसको बांध के रखो, सुम्मा तवक्कल, फिर तवक्कुल करो। तो इक़िल, बांध के रखो। तो अकल का लफ्ज आइन काफ लाम, अकल याकिलू का मतलब होता है बांध के रखना, ठीक है। इन कुंतुम ताकिलून, अगर तुम समझ बूझ रखते हो, सोच विचार कर सकते हो, अकल से काम लेते हो, तो अल्लाह ने तुम्हारे लिए आयात बयान कर दी हैं। हा अंतुम, सुनो तुम वो लोग हो। अंतुम का मतलब तो सबको पता है कि तुम, और ये तंबीह है, ये असल में है अंतुम हाउलाई, अंतुम तुम, हाउलाई वो लोग हो। तो हाँ पहले आ गया, हाउलाई का हा आ गया सिर्फ पहले, हाउलाई की जगह पे क्या आया? हा। सुनो, अंतुम तुम वो लोग हो। उलाई, उलाई का है ये सब, ठीक है। हाँ तुम वो लोग हो, तो हिब्बूनहुम, तुम उनसे मोहब्बत रखते हो। ये मुसलमानों से कहा जा रहा है, तुम तो वो लोग हो, तो हिब्बूनहुम, तुम उनसे मोहब्बत रखते हो, वला और नहीं, युहिब्बूनकुम, वो तुमसे मोहब्बत रखते हैं। अब देखो, तुहिब्बूना युहिब्बूना, ता और या का फर्क है ना। मैंने आपको बताया था कि फिल मुजारे के शुरू में जो अतैन अलिफ ता या नून लगते हैं, उनसे यही मतलब बनते हैं। या लग गया तो वो मोहब्बत रखते हैं, और ता लग गया तुम मोहब्बत रखते हो, अलिफ लग गया मैं मोहब्बत रखता हूँ, नून लग गया हम मोहब्बत। तो यहाँ दो लफ्ज तो इकट्ठे आ गए। तो हिब्बूनहुम, तुम उनसे मोहब्बत रखते हो, वला युहिब्बूनकुम, और नहीं वो तुमसे मोहब्बत रखते। वतुमिनूना, हालांकि तुम ईमान रखते हो, तुमिनूना तुम ईमान रखते हो, बिल किताबी कुल्ली ही, तमाम किताबों पर। मुसलमानों का ईमान जब तक तौरात, इंजील, जबूर सब पे ना हो तो हम तो मुसलमान ही नहीं हो सकते। तुम ईमान रखते हो बिल किताबी कुल्ली, तमाम किताबों पर, सब किताबों पर तुम ईमान रखते हो। वाइजा, और जब लकूकुम, वो मिलते हैं तुमसे, कालू, तो कहते हैं आमन्ना, हम ईमान लाए। ये पहले पारे में सूरह बकरा में भी हमने पढ़ा था ना, मुनाफिकीन का रवैया, कि जब तुमसे मिलते हैं उस वक्त तो कह देते हैं कि हम ईमान ले आए। वाइजा खलऊ, और जब अकेले होते हैं, अलहदा होते हैं, खलवत में होते हैं, तो फिर क्या करते हैं? अज्जू, काटते हैं, शिद्दत गजब के साथ काटते हैं। क्या? अलैकुम, तुम पर, अल अनामिला, अपनी उंगलियां। अनामिला कहते हैं उंगलियों के पोरों को। गुस्से के साथ जब इंसान, बहुत ज्यादा उसको गुस्सा आता है, तो शिद्दत गजब के साथ वो क्या करता है? अपनी उंगलियां चबाने लगता है। जब तुम्हारे पास आते हैं उस वक्त तो कह देते हैं हम ईमान ले आए, हमने बात मान ली। लेकिन जब वो अकेले होते हैं
शिद्दत गजब से अपनी उंगलियां चबाते हैं, मिनल गैज़ी, गुस्से से। कुल कह दीजिए मूतू, मर जाओ, जल मरो, माता यमूतू से फेल अमर, मूतू मर जाओ, बिगैज़िकुम, अपने गुस्से से, इन्नल्लाह, बेशक अल्लाह ताला, अलीम, खूब जानने वाला है, बिज़ात सुदूर, सीनों वाली बात, जो सीनों में है, जो दिलों में है, वो अल्लाह ताला को खूब मालूम है। अल्लाह ताला अच्छी तरह जानता है किसके दिल में किसके लिए क्या है, ये अल्लाह ही जानता है और अल्लाह ही को पता है। इन अगर तम सस को, तुम्हें पहुंचे, तुम्हें लगे, मस्सा या मस्सू होता है हल्का सा छूना, टच करना, और अगर लगे तुम्हें हसनतुन, कोई भलाई, तसूहुम, तो उन्हें बुरी लगती है। सा यसू, सीन हमजा, सीन वाव हमजा इसका रूट है, और ये उनकी पहचान बताई जा रही है कि उनको पहचान ना हो तो कैसे पहचानोगे, कि अगर पहुंचती है तुम्हें हसनतुन, कोई भलाई, तासूहुम, तो उन्हें बुरी लगती है, वाइन तुसिबकुम, और अगर पहुंचे तुम्हें, जैसे मस्सा या मस्सू तो था ना हल्का सा छूना, असाबा युसीबु होता है किसी चीज का निशाने पे लगना, बड़ी मुसीबत पहुंचना, ठीक है। और अगर पहुंचती है तुम्हें सय्यतुन, कोई बुराई, यफरहू, तो वो खुश हो जाते हैं। ये है पहचान किसी भी शख्स की, कि अगर देखना हो ना उसको, तो वो आपकी भलाई या अच्छाई आपकी देख के उसे खुशी नहीं होगी, लेकिन आपको बुराई में मुब्तला देख के वो खुश हो जाएगा। फरमाया इनकी पहचान भी ऐसे ही है कि अगर तुम्हें पहुंचती है भलाई तो उन्हें ना खुश कर देती, और अगर तुम्हें बुराई पहुंचती है, यफरहू बिहा, तो वो खुश हो जाते हैं उसके साथ। वाइन, और अगर तस्बिरू, अब तुम्हें क्या करना है, और अगर तुम सब्र कर लो, थोड़ा इंतजार कर लो, वतत्तकू, और डरते रहो, परहेजगारी इख्तियार कर लो, ला यज़ुर्रुकुम, नहीं तकलीफ दे सकेंगे, नहीं कुछ भी बिगाड़ सकेगी तुम्हारा, कई दुहुम, उनकी मक्कारी, उनकी चाल, शयन, कुछ भी, इन्नल्लाह, बेशक अल्लाह ताला, बिमा, साथ उसके, यामलूना, जो वो अमल कर रहे हैं, मुहीत, घेरे हुए है। फिर देख लेते हैं, इन्नल लजीना कफरू, बेशक वो लोग जिन्होंने कुफर किया, हरगिज नहीं फायदा देंगे उनको उनके माल और ना उनकी औलाद अल्लाह के अजाब से कुछ भी, यही लोग अहले दोज़ख हैं। कल हमने पढ़ा था कि वो लोग जो अहले किताब में से जो ईमान ले आते हैं आखिरत पर भी और अल्लाह पर भी, और फिर अम्र बिल मारूफ नही अनिल मुनकर करते हैं, भलाइयों में जल्दी करते हैं, वो सालिहीन में से होते हैं। तो दूसरी अब फिर बताया जा रहा है कि लेकिन दूसरी किस्म के भी एक लोग हैं जो जिन्होंने कुफर का रवैया अख्तियार किया, जिन्होंने नहीं माना, तो उनके लिए क़यामत के दिन ना उनके माल कुछ काम आएंगे और ना उनकी औलाद कुछ काम आएगी, ये लोग आग का ईंधन बनेंगे। सूरह कहफ में भी हम पढ़ते हैं, माल वल बनून ज़ीनतुल हयात दुनिया वल बाक़ियातुस सालिहात, माल और बेटे दुनियावी जिंदगी की जीनत हैं, बाकी रहने वाली तो सिर्फ नेकियां ही हैं। तो क़यामत के दिन किसी के कोई माल और औलाद काम नहीं आएगी, और जो इनकार करने वाले हैं, जो कुफर करने वाले हैं, वउलाइका अस्हाबुन नारी हुम फीहा खालिदून, आगे उनकी मिसाल बताई जा रही है। उनकी मिसाल ऐसी है, जो लोग काफिर हैं, वो जो अल्लाह के रस्ते में भी बेशक वो खर्च करते हैं, मसलु मा युनफिकूना फी हाज़िहिल हयातिद दुनिया, इस दुनिया में जो कुछ भी खर्च करते हैं, चाहे वो रफ़ाए आमा के कामों में खर्च करें, चाहे वो लोगों की भलाई के लिए कुछ खर्च कर रहे होंगे, तो उनकी मिसाल है कमसली रीहिन, हवा जैसी मिसाल है। उस सख्त सर्दी में जो सख्त हवा होती है उस की तरह से है, फीहा सिर्रुन, जिसमें पाला हो, उस हवा की तरह है जिसमें सख्त सर्दी हो, और फिर वो पहुंचे ऐसे लोगों की खेती पर कि उन्होंने जुल्म किया हो अपने आप पर, तो वो खेती फिर तबाह करते उनको, तो वो हवा जो है वो उस खेती को तबाह कर डाले,
تو پھر وہ یہ نہ سمجھے کہ اللہ نے ان پر ظلم کیا، انہوں نے اپنے اوپر ہی ظلم کیا۔ اب دیکھیں ایسی ہی مثال ایک ہم نے پیچھے بھی پڑھی تھی، اس بوڑھے شخص کی جس کی اولاد جو تھی وہ کم چھوٹی تھی ابھی، اور اس نے جو باغ بنایا وہ باغ جو تھا وہ اسی طرح ایک آفت کے ساتھ تباہ ہو جاتا ہے۔ اور ایسا ہی سورہ کہف میں بھی ایک آتا ہے کہ وہ جو اللہ کا 2 بھائی تھے، اور ایک بھائی تو اللہ کا شکر کرنے والا تھا، اور دوسرا جو تھا وہ سمجھتا تھا کہ بس یہ میری ہی محنت کا نتیجہ ہے، تو اس کا باغ بھی اللہ تعالیٰ نے اسی طرح سے تباہ کر دیا تھا۔ تو یہاں بھی فرمایا کہ جو لوگ دنیا میں جو خرچ کرتے ہیں اس کی مثال، بے شک وہ بھلائی کے کاموں میں خرچ کر رہے ہوں گے، لیکن وہ ایسے ہی ہے کہ وہ سارے کا سارا مال جو ہے ان کا تباہ و برباد ہو جائے گا۔ یا ایھا الذین آمنوا، اے ایمان والو، لا تتخذوا بطانۃ من دونکم، نہ تم بناؤ دلی دوست، قلبی تعلق نہ رکھو کس کے ساتھ، من دونکم، اپنے علاوہ۔ اپنے علاوہ کون ہوتے ہیں؟ غیر مسلموں سے، اہل کتاب سے ایسا دلی تعلق نہیں رکھنا چاہیے جو کہ آپ اس کو رازدار بنا لیں اور اپنی رازداری کی باتیں بتانے لگ جائیں۔ اسی آیت پہ استدلال کرتے ہوئے علماء نے لکھا ہے کہ غیر مسلم کو اعلیٰ عہدہ بھی نہیں دینا چاہیے، جیسا کہ حضرت عمر کے زمانے میں ایک دفعہ کسی کو کاتب مقرر کیا گیا تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اسے منع کر دیا تھا، اور انہوں نے اسی آیت کو سامنے رکھتے ہوئے وہ حکم دیا تھا۔ کیوں نہ دیں کوئی عہدہ یا دلی دوست کیوں نہ بنائیں؟ لا یعلونکم خبالا، وہ کوتاہی نہیں، وہ کوتاہی کرتے تمہیں خراب کرنے میں۔ خبالا، وہ تو چاہتے ہیں کہ تم تکلیف میں مبتلا ہو جاؤ۔ یقیناً ان کی دشمنی ان کے چہروں سے، ان کے منہوں سے، ان کی زبانوں سے ظاہر ہو چکی ہے، اور جو کینے اور بغض وہ اپنے دلوں میں چھپائے ہوئے ہیں تو اس سے بھی کہیں زیادہ ہے۔ قد بینا لکم الآیات ان کنتم تعقلون، اگر تمہیں کچھ سمجھ ہے تو ہم نے تمہارے لیے آیات بیان کر دی ہیں۔ ہاں تم اولائی تحبونہم، اب مسلمانوں سے کہا جا رہا ہے کہ تم تو وہ لوگ ہو کہ تم ان سے دوستی رکھتے ہو، حالانکہ وہ تم سے دوستی نہیں رکھتے۔ تم ان کی کتابوں کو مانتے ہو، مسلمان تمام کتابوں کو مانتے ہیں، زبور کو، انجیل کو، تورات کو، لیکن ان کا یہ حال ہے، یہود جو ہیں وہ نصارہ کی کتاب کو نہیں مانتے، نصارہ قرآن پاک کو نہیں مانتے۔ وَتُؤْمِنُونَ بِالْكِتَابِ كُلِّهِ، تم تو پوری کی پوری کتابوں پہ ایمان لاتے ہو، لیکن وہ نہیں لاتے۔ وَإِذَا لَقُوكُمْ قَالُوا آمَنَّا، تمہارے سامنے آگے تو تمہارے منہ پہ تو کہہ دیتے ہیں کہ ہم ایمان لے آئے ہیں، آپ انہی میں سے ظاہر ہے منافق بھی ہیں کچھ جو مسلمان بھی ہو جاتے تھے، پھر دلوں کے اندر ان کے نفاق ہوتا تھا۔ وَإِذَا خَلَوْا عَضُّوا عَلَيْكُمُ الْأَنَامِلَ مِنَ الْغَيْظِ، اور جب علیحدہ ہوتے ہیں تو کاٹنے لگتے ہیں تم پر اپنی انگلیاں غصے سے۔ آپ ان سے کہہ دیں جل مرو اپنے غصے میں، بے شک اللہ تعالیٰ خوب جاننے والا ہے، سینے کی باتوں کو، سینے کے بھید اللہ تعالیٰ خوب جانتا ہے۔ اب اگلی آیت جو ہے اس میں ایک کرائٹیریا بتایا گیا، یہ بتایا گیا ہے کہ اگر یعنی ان کی پہچان یہ ہے، اگر تمہیں ذرا سی بھی بھلائی ملتی ہے تو وہ انہیں ناخوش کرتی ہے، اور اگر تمہیں کوئی نقصان پہنچ جاتا ہے جیسے احد میں پہنچا تھا تو وہ اس پہ خوش ہونے لگتے ہیں۔ مسلمانوں کو کیا کہا جا رہا ہے کہ تم کیا کرو، 2 کام کرو، 2 باتیں بتائی جا رہی ہیں۔ وَإِن تَصْبِرُوا وَتَتَّقُوا، اگر تم صبر کر لو اور تقوی اختیار کر لو، لا یضرکم کیدہم، لا یضرکم کیدہم شیئا، تو تمہارا کچھ بھی نہیں بگاڑ سکے گی ان کی مکاری، تمہیں کوئی نقصان نہیں پہنچا سکتے اگر تم تقوی اختیار کر لو۔ اگر تم تقوی اور صبر سے کام لو تو تمہارا صبر و تقوی ہی ان کو مار ڈالے گا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک دفعہ فرمایا، میں ایک ایسی آیت جانتا ہوں اگر لوگ اس پر عمل کر لیں تو دین اور دنیا دونوں میں ان کے لیے کافی ہو جائے گی۔ اور پھر آپ نے وہ آیت پڑھی، فرمایا وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَل لَّهُ مَخْرَجًا وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ، جو بھی اللہ سے ڈرتا ہے یا تقوی اختیار کرتا ہے، اللہ تعالیٰ اس کے لیے ہر مصیبت سے نکلنے کا راستہ
بنا دیتا ہے اور اس کو وہاں سے رزق دیتا ہے جہاں سے کبھی اس نے سوچا بھی نہیں تھا، جہاں پہ اس کو گمان بھی نہیں تھا، اس کو خیال بھی نہیں تھا، وہاں سے اللہ تعالیٰ اس کو رزق دیتا ہے جو اللہ کا تقوی اختیار کرتا ہے، جو اللہ سے ڈرتا ہے، جو صبر کرتا ہے۔ صبر اور تقوی یہ دو چیزیں ایسی ہیں کہ یہ انسان کو ہر مشکل سے، ہر مصیبت سے، ہر پریشانی سے نکال لے جاتی ہے، اور انہی چیزوں کی میرا خیال ہے ہمارے اندر کمی ہے، اور یہی چیزیں ہم اپنے اندر نہیں پاتے۔ ان اللہ بما یعملون محیط، بے شک اللہ تعالیٰ ہر چیز کا احاطہ کیے ہوئے ہے، ہر چیز کو گھیرے ہوئے ہے، ہر چیز پہ محیط ہے اللہ تعالیٰ۔ اللہ تعالیٰ کو ہر بات کا پتہ ہے، ہر چیز اللہ کے علم میں ہے۔ انسان کو یہ پریشان نہیں ہونا چاہیے کہ میں اتنا صبر کر رہا ہوں، پتہ نہیں کچھ مجھے حاصل تو نہیں ہوتا، مجھے کچھ مطلب میرے لیے تکلیفیں ہی تکلیفیں ہیں، میرے لیے پریشانی ہی پریشانی ہے، تو میں ان کا مکر بھی تمہیں کچھ نہیں پہنچا سکتا، اور یہ بھی خیال نہ کبھی کرو کہ میرا کوئی ہے ہی نہیں۔ میں اللہ ہر چیز کا احاطہ کیے ہوئے ہے، اللہ کو ہر چیز کا پتہ ہے۔ اچھا، یہ جو آج کی ہم نے آیات پڑھی ہیں نا، ان میں ہمارے عمل کے لیے دو باتیں۔ پہلی بات تو آیت نمبر 18 سے ہے۔ 18 نمبر جو آیت ہے وہ اس میں یہ ہے کہ دلی دوست اپنے سوا کسی کو نہ بنائیں۔ اس آیت سے ہمارے لیے یہ سبق نکلتا ہے کہ ہم ایسے دوست بنائیں جو ہمیں اللہ کے قریب کرنے والے ہوں، جن کی محبت یا جن کی صحبت میں رہ کر ہمیں اللہ یاد آئے۔ ہمیں ایک بزرگ کہتے ہیں کہ اپنے دوست کی پہچان یہاں سے کر لیں کہ اگر آپ ذکر اللہ میں اضافہ ہو جائے کسی دوست کی صحبت سے، تو سمجھ لیں کہ اس کی دوستی آپ کے لیے فائدہ مند ہے۔ جو دوست آپ کو غفلت کی طرف لے جائے، بس وہ آپ کے لیے تباہی کا باعث ہے۔ تو ہم نے آیت نمبر 18 سے یہ سبق اپنے لیے نکالنا ہے کہ میں نے دیکھنا ہے میرے گرد و نواح میں کیسے لوگ، کہیں ایسے لوگ تو نہیں ہیں کہ جن کی صحبت میری نمازیں قضا کرا دیتی، جن کی صحبت میں غیبتیں زیادہ کرتی ہوں، جن کے ساتھ رہ کے میں گناہ کے کام زیادہ کرتی ہوں۔ تو پھر مجھے سوچنا چاہیے، مجھے ایسے دوست بنانے چاہیے جو میرے لیے آخرت اورینٹڈ ہوں، جن سے میری آخرت بہتر ہو سکتی ہو۔ دوسرا یہ ہے جو آیت نمبر 20 ہے، آیت نمبر 20 میں ہے ان تمسسکم حسنۃ تسؤہم، دوسروں کی خوشی میں خوش ہونا، یہ بہت بڑی بات ہے۔ اور یہ ایسا نہیں ہے ہم آیات جو قرآن کی پڑھ رہے ہوتے ہیں کہ یہ تو اہل کتاب کے لیے ہیں، یہ جو ہیں یہ منافقین کے لیے ہیں، ہم تو ان میں کہیں ہے ہی نہیں۔ ان سب آیات میں ہم خود ہی ہوتے ہیں۔ یہ سب رویے جو ہیں یہ انسانی رویے ہیں۔ اللہ کو اپنے بندوں کا پتہ تھا، تو سارے انسانوں کی نیچر تو سیم ہی ہوتی ہے نا۔ اپنے اندر جھانک کے دیکھنا ہے ہم نے، کہیں ایسا تو نہیں کہ کسی کی خوشی دیکھ کے میرے دل کے اندر کہیں بہت دور کوئی ایک قلق سا، ایک تکلیف سی، ایک چبھن سی تو نہیں ہوتی، اسے مل گیا مجھے کیوں نہیں ملا۔ یہ حسد ہوتا ہے، یہ نیکیوں کو ایسے کھا جاتا ہے جیسے سوکھی لکڑی کو آگ کھا جاتی ہے۔ اپنے اندر سے یہ چیز نکالنی ہے، یہ منافقانہ رویہ ہے۔ دوسروں کی خوشی میں خوش ہونا سیکھیں، دوسروں کی تکلیف میں تکلیف محسوس کرنا سیکھیں۔ یہ چیز ہمیں آئے گی ٹریننگ سے، قرآن کی صحبت سے۔ ہم قرآن میں دیکھیں جو بھی پڑھتے ہیں، انشاءاللہ کوشش کیا کریں گے کہ جس آیت سے بھی ہمیں کوئی سبق ملے ہم تھوڑا سا اس کو ڈسکس کر لیا کریں گے۔ یہ دونوں باتیں آج کے لیسن سے ہم نے ان دونوں باتوں پہ عمل کرنا ہے، اور پھر آپ نے مجھے بتانا بھی ہے کہ آپ نے کس حد تک اپنا تجزیہ کیا ہے، کس حد تک اپنے آپ کو ٹٹول کے دیکھا ہے کہ کہیں یہ دونوں باتیں میرے اندر تو نہیں ہیں، کہیں میرے ایسے دوست تو نہیں ہیں جو مجھے غفلت کی طرف لے کے جا رہے ہیں، اور کیا میرے نفس کے اندر کوئی ایسا تو نہیں ہوتا کہ میں دوسروں کی خوشی میں مجھے تکلیف پہنچتی ہے۔ بے شک وہ بہت زیادہ نہیں ہوتی، لیکن اندر دل میں جو فیلنگ آتی ہے انسان کو خود تو پتہ چل ہی جاتا ہے۔ اپنے آپ سے انسان کبھی جھوٹ نہ بولے، اپنے آپ سے ہمیں سچا رہنا چاہیے، اور تو جو ہے اپنے آپ کو کم از کم انسان اکیلے بیٹھ کے جو اپنے آپ سے باتیں کرتے ہیں کھلے دل سے کیا کریں۔ یہ برائیاں ہیں تو اللہ کے سامنے وہ بھی ظاہر کیا کریں کہ ہاں کہ کبھی اللہ تعالیٰ ایسا ہو جاتا ہے دل میں میرے فلاں کو دیکھ کے، اللہ نے اولاد نہیں دی، ہو سکتا ہے
کسی اپنے رشتہ داروں میں کسی کو دیکھ کے، کوئی اولاد کسی کو دیکھ کے دل میں آتا ہو کہ ایسی کیا میں نے برائی کی ہے، کیا ایسا ہے، مجھے کیوں نہیں، اللہ سے باتیں کیا کریں کہ یا اللہ یہ ایسا میری فیلنگ جو آ جاتی ہے، اگر یہ آ جاتی ہے تو یا اللہ مجھے اسے معاف کر دے. کیونکہ اللہ اور بندے کا ایک تعلق ہونا چاہیے، کوئی 5 منٹ صرف اللہ کے لیے نکالنے چاہیے ہمیں. رات کا آخری پہر ہو جائے تو کیا ہی بات ہے، یا کسی بھی وقت کوئی بھی ٹائم جب مل جائے اس وقت اللہ سے ہم راز و نیاز کیا کریں اور اس سے باتیں کیا کریں. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ ہمیں قرآن میں تدبر، تفکر اور غور و فکر کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اب ہم تلاوت سن لیتے ہیں. إن الذين كفروا لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. مثل ما ينفقون في هذه الحياة الدنيا كمثل ريح فيها صر أصابت حرث قوم ظلموا أنفسهم فأهلكته وما ظلمهم الله ولكن أنفسهم يظلمون. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا بطانة من دونكم لا يألونكم خبالا ودوا ما عنتم قد بدت البغضاء من أفواههم وما تخفي صدورهم أكبر قد بينا لكم الآيات إن كنتم تعقلون. ها أنتم أولئك تحبونهم ولا يحبونكم وتؤمنون بالكتاب كله وإذا لقوكم قالوا آمنا وإذا خلوا عضوا عليكم الأنامل من الغيظ قل موتوا بغيظكم إن الله عليم بذات الصدور. إن تمسسكم حسنة تسؤهم وإن تصبكم سيئة يفرحوا بها وإن تصبروا وتتقوا لا يضركم كيدهم شيئا إن الله بما يعملون محيط.